हे गाइस, वेलकम टू स्कूल फॉर स्टडीज़। इस वीडियो में हम लोग एक इम्पोर्टेंट लेक्चर के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका टॉपिक है व्हाई डू वी नीड टू स्टडी ग्रुप डायनामिक्स। हमें ग्रुप डायनामिक्स को स्टडी करने की ज़रूरत क्यों है। इसके अंदर हमने देखना है कि ग्रुप किसे कहते हैं, इसके बाद हमने देखना है ग्रुप डायनामिक्स किसे कहते हैं, देन हमें देखना है कि हमें ग्रुप डायनामिक्स को स्टडी करने की ज़रूरत क्यों है। दूसरा ये कि ये सवाल आपको पेपर में इस तरह से भी आ सकता है कि ग्रुप डायनामिक्स की अहमियत को यानी कि उसकी इम्पोर्टेंस को बयान करें। व्हाट इज़ अ ग्रुप? ग्रुप इज़ अ कलेक्शन ऑफ 2 और मोर पीपल। 2 या 2 से ज़्यादा अफराद के मजमूआ को ग्रुप बोला जाता है। ग्रुप का एक मकसद होता है और इसके अंदर मौजूद जितने भी लोग होते हैं वो इस मकसद को हासिल करने के लिए मिलकर काम करते हैं। ये नहीं कि एक क्लास के 30 बच्चे हैं और उसको हम लोग एक ग्रुप कहते हैं, उसको हम लोग कभी भी एक ग्रुप नहीं कह सकते क्योंकि ग्रुप का एक ऑब्जेक्टिव है, ग्रुप का एक गोल है जिसको हासिल करने के लिए ग्रुप के सारे मेंबर्स मिलकर काम करते हैं। ग्रुप को उर्दू में जमात कहा जाता है। तो जमात कभी भी एक शख्स से नहीं बनती बल्कि जमात हमेशा 2 फ़र्द से ही बनती है। 2 से लेकर जितने भी उसमें फ़र्द आ जाएं उसको हम लोग ग्रुप कहते हैं। जैसा कि हर मुल्क में मज़हब के लिहाज से ग्रुप होते हैं कि कोई जो है इस्लाम से बिलोंग करता है, कोई जो है उसका तलक ईसाइयत से है, किसी का हिंदू मत से, किसी का बुद्ध मत से तलक है। जैसे कि अमेरिका को मदर ऑफ़ नेशन कहा जाता है, तमाम अक़वाम की माँ इसलिए कहा जाता है क्योंकि अमेरिका में हर नस्ल हर मज़हब के लोग आबाद हैं, इसलिए अमेरिका को ऐसे कहा जाता है। इसके अलावा अगर हमारे मुल्क में देखा जाए तो ज़ात के लिहाज से भी ग्रुप हैं, किसी का पठान है, किसी का जो है मुग़ल है, कोई जो है गुज्जर है, इसके अलावा किसी का अराई है। इसके अलावा भी बहुत सारे ज़ात के लिहाज से ग्रुप बने हुए हैं। ग्रुप के बाद है ग्रुप डायनामिक्स। ग्रुप डायनामिक्स इज़ अबाउट हाउ ग्रुप्स वर्क टुगेदर, कि ग्रुप कैसे काम करते हैं, इसे हम कहते हैं ग्रुप डायनामिक्स। डायनामिक्स को उर्दू में कहते हैं मुतहरिक और इंग्लिश में इसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है फ़ोर्स। तो जिस चीज़ में फ़ोर्स होती है वो चीज़ जो है मिलकर और इकट्ठे काम करती है। तो ग्रुप डायनामिक्स के अंदर हम लोग एक ग्रुप का क्या स्ट्रक्चर है, एक ग्रुप का क्या फंक्शन है और ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उनका क्या बिहेवियर है, हम लोग इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। इस वीडियो का थर्ड पार्ट है व्हाई डू वी नीड टू स्टडी ग्रुप, हमें ग्रुप को स्टडी करने की ज़रूरत क्यों है। इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रुप डायनामिक्स, ग्रुप डायनामिक्स की क्या अहमियत है। अगर ये आ जाए व्हाई डू वी नीड टू स्टडी ग्रुप, इसके अंदर आपने ये ही लिखना है। इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रुप डायनामिक्स भी अगर आपको आ जाए तो इसमें सिर्फ इसी टॉपिक को ही डिस्कस करना है, इसलिए ये टॉपिक 2 तरह से आ सकता है, व्हाई डू वी नीड टू स्टडी ग्रुप डायनामिक्स, और दूसरा इस तरह से व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रुप डायनामिक्स, एलेबोरेट इट। यानी कि ग्रुप डायनामिक्स की क्या अहमियत है और हमें इसको स्टडी करने की क्यों ज़रूरत है। इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रुप डायनामिक्स, सबसे पहले साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स के लिहाज से, जिसका मतलब है नफ्सियाती पहलू। साइकोलॉजी किसे कहते हैं? साइकोलॉजी के अंदर हम लोग ह्यूमन के बिहेवियर, उनकी थॉट्स और उनकी फीलिंग्स को स्टडी करते हैं। तो साइकोलॉजी के लिहाज से ग्रुप डायनामिक्स की क्या इंपॉर्टेंस है। ग्रुप कैसे बनता है? लोगों के मिलने से बनता है, अफराद के मजमूए को ग्रुप कहा जाता है। तो यहाँ पर हमने देखना है कि हर एक इंसान का जो बिहेवियर है वो भी मुख्तलिफ है, उसकी जो सोच है वो भी मुख्तलिफ है और उसकी जो फीलिंग्स हैं वो भी एक दूसरे से मुख्तलिफ है। तो ग्रुप के अंदर जो मौजूद जितने भी अफराद हैं उन सब की जो सोच है उनका एक दूसरे के ऊपर असर होता है और हम लोगों को जो उनमें से उनकी जो खसूसियात अच्छी लगती है हम लोग उसको पिक कर लेते हैं, इसलिए ग्रुप डायनामिक्स का एक ये फ़ायदा है। दूसरा है सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स। सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट का मतलब क्या है? माशरती पहलू। तो सोशियोलॉजी किसे कहते हैं? सोशियोलॉजी के अंदर हम लोग सोसाइटी को स्टडी करते हैं। सोसाइटी क्या होता है? माशरा। और माशरा कैसे बनता है? ग्रुप से बनता है। तो यहाँ पर हमने देखना है कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो मुख्तलिफ ग्रुप्स पाए जा रहे हैं, जो कि मज़हब के लिहाज से है, जो कि ज़ात के लिहाज से हैं, उनके दरमियान क्या रिलेशनशिप है, उनके दरमियान क्या ताल्लुक़ है और वो एक दूसरे के साथ माशरे में किस तरह से बिहेव करते हैं, ये है सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स। इसके बाद आता है प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स, जिसको उर्दू में कहते हैं अमली पहलू।
پریکٹیکل اسپیکٹس کس طرح سے گروپ ڈائنامکس میں امپورٹنٹ ہے، جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ جب کرونا وائرس آیا تھا تو کسی کو بھی اس کے بارے میں نہیں پتہ تھا کہ یہ وائرس کہاں سے آیا، اور یہ سب سے پہلے بیٹس میں آیا تھا یا پھر سب سے پہلے ہیومن بینگس میں آیا، کہ ہو سکتا ہے کہ یہ بیٹ سے ہیومن بینگس کے اندر ٹرانسفر ہوا ہو۔ تو یہاں پر ڈاکٹرز نے سب سے پہلے مل کر اپنا ایک گروپ بنایا، انہوں نے کرونا وائرس کے بارے میں پہلے سے کچھ اسٹڈی کیا لٹریچر کو کہ شاید پہلے سے کوئی وائرس اس قسم کا ایگزسٹ کرتا ہو۔ تو پریکٹیکل اسپیکٹس میں جو سائنٹسٹ ہیں وہ مل کر اپنا گروپ بناتے ہیں، جو ایک نئی ڈیزیز آتی ہے وہ اس مسئلے کو اس کے بارے میں حل اس کا تلاش کرتے ہیں، اور اس طرح وہ مل کر ایک سلوشن فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ تو گروپ ڈائنامکس کا یہی فائدہ ہے کہ گروپ بنانے کا، کہ اگر کوئی نئی بیماری دنیا میں آ جائے تو سائنسدان اپنا ایک گروپ بنا لیتے ہیں، ڈاکٹرز اپنا ایک گروپ بنا لیتے ہیں، اور ایک دوسرے کے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ اس کے بارے میں دیکھتے ہیں، اور اس طرح وہ کسی بھی مسئلے کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے پرسنل اسپیکٹ، یہ لفظ پرسنل ہے یہاں پر، جس کا مطلب ہے ذاتی پہلو۔ اب ہر ایک انسان کی جو جذبات ہیں وہ الگ ہوتے ہیں، اس کی جو سوچ ہے وہ الگ ہوتی ہے، اور اس کا جو بیہیویئر ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ اب ایک گروپ کے اندر جو لوگ ہیں ان کا جو فیلنگس ہیں، ان کی جو تھاٹس ہیں، ان کے بیہیویئرس کا ایک دوسرے کے اوپر اثر ہوتا ہے۔ جیسے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ایک انسان کو آپ نے دیکھنا ہو کہ وہ انسان کیسا ہے، تو آپ لوگ یہ دیکھیں کہ وہ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے۔ اگر اس کی کمپنی اچھی ہے تو اس کا مطلب وہ انسان بھی اچھا ہے، لیکن یہ کہ اگر وہ نشے والے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی جلدی نشے ہی بن جائے گا، اس کو بھی نشے کی لت لگ جائے گی۔ تو اس لیے انسان کی جو کمپنی ہے وہ اس انسان کے بارے میں بتاتی ہے۔ تو گروپ ڈائنامکس کی یہ امپورٹنس ہے کہ انسان کے جو گروپ ہے اس کے اندر جو لوگ ہیں ان کی کیا خصوصیات ہیں، یعنی کہ ان کی کیا تھاٹس ہیں، ان کی کیا فیلنگس ہیں، اور ان کا کیا بیہیویئر ہے۔ تو جو پرسنل اسپیکٹ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ایک انسان کی جو پرسنالٹی ہے اس میں بھی بہت فرق آتا ہے، کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ دوسروں کے اندر ہمیں جو عادتیں اچھی لگتی ہیں ہم لوگ اس کو پک کر لیتے ہیں، اور جو عادتیں ہم لوگوں کو اچھی نہیں لگتی ہم لوگ اس کو پک نہیں کرتے۔ تو دوسروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کے ساتھ بات چیت کرنا، یہ بھی ہماری پرسنالٹی کے اوپر، ہماری شخصیت کے اوپر بہت حد تک اثر انداز ہوتا ہے۔ جیسے کہ اگر ہم لوگ کسی کو فیشن دیکھ لیتے ہیں، ہمیں اچھا لگتا ہے، ہم لوگ بھی ویسا ہی ڈریس بنا لیتے ہیں، کیونکہ اس نے ہماری پرسنالٹی کو امپیکٹ کیا ہے، ہماری جو پرسنالٹی ہے اس کو امپریس کیا ہے، اور ہم لوگ اس شخص سے متاثر ہوتے ہیں، اور وہی ہیبٹ کو، انہی چیزوں کو ہم لوگ پک کرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے اس لحاظ سے گروپ کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے۔ نیکسٹ ہے ایجوکیشن، یعنی کہ تعلیم۔ تعلیم میں گروپ کی کیا امپورٹنس ہے؟ جیسے کہ ہم لوگ جب یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو وہاں پر ہر ایک کلاس کے اندر کوئی 8 یا 9 گروپس بنے ہوتے ہیں، اور ہر ایک گروپ کے اندر کوئی 7 یا 8 لوگ ہوتے ہیں۔ تو گروپ کا وہاں پر کیا کام ہوتا ہے کہ ٹیچر جو ہے ہر ایک گروپ کو ایک ایک اسائنمنٹ دے دیتا ہے کہ آپ کی یہ اسائنمنٹ ہے۔ تو ایک گروپ کو صرف ایک اسائنمنٹ ملی ہے جس میں 7 یا 8 لوگوں نے اس پریزنٹیشن کو پریزنٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر وہ سبھی لوگ مل کر کام کرتے ہیں اور اپنا ٹاپک پریپیئر کرتے ہیں۔ تو تعلیم میں بھی گروپ ڈائنامکس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے۔ ایجوکیشن میں دیکھا جائے تو ٹیچر بھی بہت اہم ہے، کیونکہ ٹیچر بچوں کو بتاتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی کلاس میں کیا کیا رسپانسبلٹیز ہیں، ان کی کیا ڈیوٹیز ہیں، اور اس طرح سے وہ ان ڈیوٹیز کو اپنے ٹیچر کی انسٹرکشن کے اکارڈنگ ہی سر انجام دیتے ہیں۔ اسی لیے گروپ ڈائنامکس کسے کہتے ہیں، یہ ہمیں بتاتی ہے کہ گروپس کیسے بنتے ہیں، اور گروپ کے اندر جتنے بھی ممبرس موجود ہوتے ہیں ہر ایک ممبر کا جو بیہیویئر ہے، یعنی کہ اس کا رویہ، اور دوسرا جو اس کا ایٹیٹیوڈ ہے، یہ دوسرے ممبر کے بیہیویئر اور اس کی جو سوچ ہوتی ہے اس کے اوپر کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے۔ اور پھر جب ایک انسان کا جو رویہ ہے، اس کی جو فیلنگز ہیں وہ دوسرے انسان کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے، تو دوسرے انسان کے اندر ایک اہم تبدیلی آ جاتی ہے، اور وہ انہی عادتوں کو وہ پک کرنا شروع ہو جاتا ہے، اس قسم کے رویے کو اپنانا شروع ہو جاتا ہے۔